वफाकी काबीना ने फाइनेंस तरमीमी बिल की मंजूरी दे दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत काबीना का इजलास। कौमी सलामती कमेटी के फैसलों पर एतमाद में लिया गया। कौमी असम्बली भी आज ही आइंदा माली साल के बजट की मंजूरी देगी। वफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब फाइनेंस बिल पेश करेंगे। रवा माली साल की सप्लीमेंट्री ग्रांट्स की मंजूरी भी ली जाएगी। टैक्स आमदनी बढ़ाने की बजट तजावीज़ मंजूर की जाएंगी। शंघाई ताउन तंजीम ने पहलगाम वाक़े पर भारतीय मौक़िफ़ मुस्तरद कर दिया। भारतीय वज़ीर दिफ़ा राजनाथ सिंह का अलामिये पर दस्तखत से इनकार। भारतीय मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक राजनाथ सिंह ने पहलगाम वाक़े का जिक्र न होने पर दस्तखत से इनकार किया। SCO अलामी में बलूचिस्तान में दहशतगर्दी की मजम्मत। तंजीम ने पाकिस्तान का मौक़िफ़ तस्लीम करते हुए अलामी में बलूचिस्तान का जिक्र किया। पंजाब और बाला इलाकों में प्री मानसून बारिशों का आगाज। इस्लामाबाद में बादल जमकर बरसे। रावलपिंडी में रेन इमरजेंसी नाफिज। लाहौर में सबसे ज्यादा निश्तर टाउन में 50 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। शहर में 175 फीडर स्ट्रिप कर गए। मुतादिद इलाकों में बिजली गायब। कसूर, शेखुपुरा, ननकाना साहब, फैसलाबाद, सरगोधा, साहिवाल और पाकपतन में जल थल 1। कता पोठोहार, नारोवाल, हाफजाबाद, चनेौर, टोबा टेक सिंह, समुंदरी में भी बरसात। शहर सड़कें तालाब का मंजर पेश करने लगीं। पानी जमा होने से नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब। उखाड़ा के इलाके बंगला गोगीरा में छत गिरने से एक बच्ची जाँ बहक, 2 जख्मी। महकमा मौसमियात का बड़े शहरों में अर्बन फ्लडिंग का अलर्ट। खैबर पख्तूनख्वा, मरी और कश्मीर में लैंड स्लाइडिंग का खदशा। शुमाली इलाकों में ग्लेशियर लेक आउटब्रस्ट फ्लड का खतरा। मुजफ्फराबाद और गिरदनवाह में बादल छा गए। कोहाट में काली घटाएं बरस पड़ी। कराची, हैदराबाद, सक्कर समेत सिंध के कई इलाकों में तूफानी बारिश की वार्निंग। महकमा मौसमियात के मुताबिक बारिशों का सिलसिला 1 जुलाई तक जारी रहेगा। पाकिस्तान अगले माह सलामती काउंसिल की सदारत संभालेगा। मुस्तकिल पाकिस्तानी मंदूब आसिम इफ्तिखार की अक़वाम मुत्तहिदा की सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतरेस से मुलाकात। पाकिस्तान की सलामती काउंसिल की सदारत के दौरान प्रोग्राम ऑफ वर्क से आगाह किया। मुलाकात में मशरिक़ वुस्ता की बिगड़ती हुई सूरत हाल, अफ्रीका, यूरोप, एशिया और लातीनी अमरीका में होने वाली पेशरफ्त पर बातचीत। अक़वाम मुत्तहिदा की अमन मिशन के जरिए सलामती काउंसिल के मकासद के फरोग में पाकिस्तानी किरदार पर गुफ्तगू। आसिम इफ्तिखार ने कहा, पाकिस्तान सलामती काउंसिल की सदारत को खुले, शफाफ और मशावरती अंदाज में अंजाम देगी। अमरीका ईरान से बराह रास्त मुज़ाकरात के लिए तैयार। अगले हफ्ते ईरान से बातचीत और मुआहदे पर दस्तखत हो सकते हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ऐलान। दी हेग में नेटो समिट और सहाफ़ियों से गुफ्तगू में कहा, ईरान और इसराइल थक चुके, दोबारा जंग का कोई इम्कान नहीं। अमरीकी हमले की वजह से खत्ते में अमन कायम हुआ। ईरान ने शायद जंग बंदी की खिलाफ वर्जी नहीं की। कतर में अमरीकी बेस पर मिसाइल हमले से कोई नुकसान नहीं हुआ। ईरान को पैसों की सख्त जरूरत होगी, इसीलिए उसे चीन को तेल बेचने की इजाजत दी। पुतिन और ज़ेलेंस्की के साथ मेरे मसाइल हैं। रूसी सदर से सीज फायर की बात करूंगा। नेटो रुकन मुमालिक GDP का 5% दिफा पर खर्च करेंगे। फेक न्यूज फैलाने वाले CNN और न्यूयॉर्क टाइम्स की कोई साख नहीं। सदर ट्रंप की फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की फिर तारीफ। नेटो समिट से खिताब करते हुए कहा, गुज़श्ता हफ्ते फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से मुलाकात हुई, जो इंतहाई मुतासर कुन शख्सियत के मालिक और बेहतरीन इंसान हैं। पाकिस्तान और भारत में जंग रुकवाना मेरी बड़ी कामयाबी है। दोनों जोहरी ताकतें एटमी हमलों की तरफ जा सकती थीं। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और मोदी से कहा, आपको तिजारत करना पड़ेगी, जिस पर दोनों ने इत्तेफाक किया। सदर ट्रंप ने एक बार फिर दोहराया, उन्होंने पाक भारत सीज फायर कराया। इसराइल और अमेरिका मिलकर भी ईरान की जौहरी सलाहियत खत्म नहीं कर सके। अक़वाम मुत्तहिदा के जौहरी निगरान इदारे के साबिक डिप्टी डायरेक्टर जनरल का इंकशाफ। ओली हैनोनिन कहते हैं, ईरान 1 माह के अंदर जौहरी हथियार के पार्ट्स बनाने के काबिल हो सकता है। छोटी यूरेनियम मेटल लेबॉर्ट्री के साथ सेंट्रीफ्यूज अफसूदगी की सहूलत का इम्कान मौजूद। 400 किलो से ज्यादा अफसूदा यूरेनियम का कुछ इल्म नहीं।
امریکی نیشنل انٹیلیجنس کی ڈائریکٹر تلسی گیبارڈ کہتی ہیں نئے انٹیلیجنس رپورٹ میں ایران کی جوہری تنصیبات کی تباہی کی تصدیق ہے۔ ایران اگر چاہے تو اسے جوہری تنصیبات کی اثر نو تعمیر کرنا ہوگی۔ تینوں جوہری تنصیبات کی تعمیر نو میں کئی سال لگ سکتے ہیں۔ پروپیگنڈا میڈیا نے ہمیشہ کی طرح اپنا پرانا حربہ استعمال کیا۔ خفیہ انٹیلیجنس رپورٹ کے صرف مخصوص حصے جاری کیے گئے۔ پروپیگنڈا میڈیا کا مقصد ٹرمپ کی قیادت اور بہادر فوجیوں کو کمزور دکھانا ہے۔ جنگ کے دوران ملی حمایت کبھی نہیں بھولیں گے۔ ایرانی سفیر رضا امیری مقدم کا پاکستانی حکومت اور عوام سے اظہار تشکر۔ سماجی رابطے پر پوسٹ میں سفیر رضا امیری مقدم نے صدر مملکت آصف زرداری، وزیر اعظم شہباز شریف، فیلڈ مارشل عاصم منیر، سیاسی جماعتوں اور میڈیا کے نمائندگان کے اصولی اور جرأت مندانہ موقف پر شکریہ ادا کرتے ہوئے لکھا، صہیونی ریاست کی غیر منصفانہ مسلط کردہ جارحیت کے خلاف برادر دوست اسلامی ملک پاکستان نے ثابت قدمی اور وقار سے ہمارے ساتھ کھڑے ہو کر غیر متزلزل حمایت اور یکجہتی کا مظاہرہ کیا۔ انتخابی نشان واپس لے لیا جائے تو پھر پارٹی کی کیا قانونی حیثیت ہوگی؟ جسٹس مسرت ہلالی کا مخصوص نشستوں کے کیس کی سماعت کے دوران استفسار۔ کمل شوسف کے وکیل سلمان اکرم راجہ نے جواب دیا، پارٹی پھر بھی ہوگی بے شک نشان واپس لے لیا جائے۔ جسٹس جمال مندوخیل نے ریمارکس دیے، مخصوص نشستوں کے لیے پی ٹی آئی سنی اتحاد کونسل کو جوائن نہیں کر سکتی۔ جسٹس محمد علی مظہر نے سوال اٹھایا، 41 امیدواروں کی کیا حیثیت ہے؟ سلمان اکرم راجہ نے کہا، 41 امیدواروں نے بیان حلفی دیا، ہماری پارٹی نے بھی ان کو اپنا تسلیم کیا۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان کا مسلسل غیر حاضر اساتذہ کی تنخواہیں روکنے کا حکم۔ سرفراز بگٹی نے محکمہ تعلیم سے رپورٹ طلب کر لی، بغیر اطلاع غیر حاضر اساتذہ کو 1 ہفتے کے اندر شو کاز نوٹس جاری کرنے کی ہدایت۔ سرفراز بگٹی نے کہا، نوٹس کا تسلی بخش جواب نہ ملنے کی صورت میں نئے اساتذہ کو کانٹریکٹ پر بھرتی کیا جائے گا۔ کسی بھی ملازم، تنظیم اور ایسوسی ایشن کو تالہ بندی کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ محرم الحرام کا چاند دیکھنے کے لیے مرکزی رؤیت ہلال کمیٹی کا اجلاس آج ہوگا۔ مرکزی چیئرمین مولانا عبدالخبیر آزاد کی زیر صدارت کوئٹہ میں اجلاس ہوگا۔ خیبر پختونخوا حکومت کا 1 محرم الحرام کو صوبے میں عام تعطیل کا اعلان۔ کراچی میں 9 اور 10 محرم کو ڈبل سواری پر پابندی کا نوٹیفیکیشن۔ سعودی عرب میں آج 1 محرم الحرام ہے۔ اسرائیل کے غزہ پر وحشیانہ حملے جاری۔ فلسطینی وزارت صحت کے مطابق تازہ حملوں میں مزید 80 فلسطینی شہید۔ امدادی مراکز پر اسرائیلی حملوں میں اب تک 560 فلسطینی شہید ہو چکے۔ 7 اکتوبر 2023 سے اب تک شہداء کی تعداد 56,156 ہو گئی۔ آسٹریلوی کرکٹر عثمان خواجہ فلسطینیوں کے حق میں ڈٹ گئے۔ غزہ کے حق میں بولنے کی وجہ سے صحافی کو نوکری سے نکالنے والے ادارے کو انٹرویو دینے سے انکار۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اسرائیلی وزیر اعظم کے دفاع میں سامنے آ گئے۔ کہا، سنا ہے نیتن یاہو کو پیر کو عدالت میں طلب کیا گیا ہے، حیرانی ہوئی ان پر مقدمہ چلایا جا رہا ہے۔ اسرائیلی ریاست حال ہی میں تاریخ کے عظیم ترین لمحے سے گزری ہے۔ نیتن یاہو کو نقصان پہنچانے کے لیے غیر منصفانہ الزامات لگائے گئے۔ نیتن یاہو کے ٹرائل کا عمل فوری منسوخ کیا جائے۔ نیتن یاہو سے بہتر کوئی نہیں جس نے امریکی صدر کے ساتھ مل کر اتنا کچھ کیا۔ امریکی صدر ٹرمپ نے نیو یارک سٹی کے نئے ممکنہ میئر زہران ممدانی کو پاگل کمیونسٹ قرار دے دیا۔ سوشل میڈیا پر پیغام میں کہا، بنیاد پرست بائیں بازو کے ڈیموکریٹ کا میئر بننا مضحکہ خیز ہے۔ زہران ممدانی سمارٹ نہیں، امریکہ کی تاریخ میں یہ پہلی بار ہوا ہے۔ فلسطین کے حامی زہران ممدانی کی چاپلوسی کر رہے ہیں۔